बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम फजल हुसैन। और आज जो सवाल मैं लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ वो सवाल है कि जज्बात क्या होते हैं। जी हाँ, जज्बात क्या हैं, एहसास क्या है, इसकी कैफियत क्या है। मेरी नज़र में जज्बात ही वो कैफियत है, वो एहसास है जो आपको किसी दूसरे से बात करने पर मजबूर करता है। आप किसी से बात करना चाहते हैं, किसी को जानना चाहते हैं, कुछ बताना चाहते हैं, अपनी फीलिंग्स को, अपने एहसासात को बयान करना, ये सब जज्बात में शामिल होता है। मर्द हो, औरत हो, मुसलमान हो, गैर मुस्लिम हो, इंसान क्या जानवर भी जज्बात रखते हैं। आप जिस मुआशरे में, जिन लोगों में रहते हैं, जैसी कंडीशंस, जैसे माहौल में आपकी परवरिश होती है, आपके जज्बात भी उसी तरह के होते हैं। आपकी बर्दाश्त, आपकी तहम्मुल मिजाजी, ये सब जज्बात का हिस्सा है। इन जज्बात के होते हुए आप सवाल करना चाहते हैं। अपने जज्बात को बयान करने के लिए किसी भी हद तक जाना पड़े तो चले जाते हैं। आखिर क्या है ये जज्बात और कब ये जज्बात आपको जज्बाती कर देते हैं। मोहब्बत, नफरत, सुस्ती, किसी काम में तेजी, इंटरेस्ट, फीलिंग, ये सब क्या इसी चीज का नाम है। मैं अपनी राय आपके सामने रखूंगा, अपने कुछ सवाल आपके सामने रखूंगा, जो मेरे ख्यालात हैं वो आपके सामने रखूंगा, और उम्मीद है आप भी मेरे साथ अपने जज्बात शेयर ज़रूर करेंगे। मैं जानना चाहूँगा कि आपकी फीलिंग्स क्या होती हैं। क्या आप भी जज्बाती हैं? जज्बाती किस तरह के? कुछ लोग मुस्बत होते हैं, कुछ लोग मनफी होते हैं, कुछ लोग अपनी राय को दूसरों पर लागू करना लाजिम करार दे देते हैं, और कुछ लोग दूसरों की राय को रद्द करना। हम जिस मुआशरे में रहते हैं, क्या यहाँ पर जज्बात को कोई अहमियत दी जाती है? हमारे फैमिली सिस्टम्स में, हमारे स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज, कारोबार, दुकानदारी, दोस्त अहबाब, आप जब किसी से अपने दिल का हाल बयान करते हैं, अपने जज्बात बयान करते हैं, तो क्या ज़रूरी है कि सामने वाला भी वही जज्बात आपके लिए रखे? ऑब्वियसली ये ज़रूरी नहीं है। लेकिन क्या उन जज्बात को महसूस करना या महसूस करवाना आसान है? और अगर नहीं है तो फिर कैसे मुमकिन है कि आप अपने इजहार को दूसरों तक बआसानी पहुंचा सकें? सवाल हैं जिनका जवाब मैं भी ढूंढ रहा हूं, क्योंकि मैं अक्सर सुनता आया हूं, आपने भी सुना होगा, हम अक्सर सुनते हैं एक्सट्रीमिस्ट। क्या है ये एक्सट्रीमिज्म? कहां से आया है ये? क्या ये बाय बर्थ आपके साथ होता है या मुआशरे में रहकर ये आपको आ जाता है? क्या एक मुआशरा आपको जज्बाती बना देता है, आपको एक्सट्रीमिस्ट बना देता है? बचपन से लेकर जवानी तक, जवानी से लेकर बुढ़ापे तक हम पर मुख्तलिफ जिम्मेदारियां भी होती हैं। हमसे बहुत से लोग एक्सपेक्ट भी करते हैं, उम्मीदें भी लगाते हैं। उनकी उम्मीदों को पूरा करने के लिए क्या हम अपने जज्बात को दबा देते हैं या दबाना ज़रूरी होता है? क्या हम जिस मुआशरे में रह रहे हैं या जिस मुआशरे को हमने खुद बनाया है, क्या ये मुआशरा हमारी इक़दार को, हमारी रवायात को हमारे साथ साथ लेकर चल रहा है, या वक्त के साथ साथ ये रवायात बदल गई हैं? हर आने वाला दिन कुछ नया सिखाता है हमें, या हम बज़िद हैं उन पुरानी रवायात पर चलने के लिए? अपने जज्बात को उन रवायात में कन्वर्ट करना या उन रवायात को अपने ऊपर लागू करना हमारे जज्बात को आगे बढ़ाता है, या हमारे अंदर बर्दाश्त की कमी का एहसास पैदा करता है, या हमें बर्दाश्त करने पर मजबूर करता है? सवालात हैं। मेरा जहाँ तक ख्याल है, हम वक़्त के साथ साथ उन रवायात में कैद होकर रह गए हैं। हम एक तरफ तो
موجودہ دور میں اپنے آپ کو سب سے آگے دیکھنا چاہتے ہیں اور اپنی روایات کو بھی چھوڑنا نہیں چاہتے۔ ایک عمر تک ہم جذبات کے سر پر چل رہے ہوتے ہیں، جذبات کو آگے رکھ کر سوچنے کی کوشش کرتے ہیں، دوسروں پر اپنے جذبات، اپنی خواہشوں، اپنی اصلاحات کو لاگو کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن کیا اس عمل میں ہم سامنے والے پر ظلم کر رہے ہوتے ہیں؟ اس کی خواہشوں کو، اس کے جذبات کو، اس کی فیلنگز، اس کے ایموشنز کو ہرٹ کرتے ہیں؟ اگر کرتے ہیں تو کیوں؟ اپنے فائدے کے لیے؟ لیکن اس فائدے میں جو سامنے والے کا نقصان کرتے ہیں، کیا اس کا کوئی احساس ہوتا ہے ہمیں؟ میرے سوال ہیں جن کا جواب میں تلاش کر رہا ہوں، اور اگر آپ کے پاس اس کا جواب ہے تو پلیز مجھے ضرور بتائیے، میں جاننا چاہوں گا۔ کیا ہم نے اپنے جذبات کو اتنی سختی سے قید کر دیا ہے ایک ڈبے کے اندر کہ ہم چاہ کر بھی اسے کھول نہیں سکتے؟ ایک شخص جو اڑنا چاہتا ہے، ہم اسے چلنے پر مجبور کرتے ہیں کہ نہیں، تم اڑ نہیں سکتے، کیونکہ ہمارا معاشرہ اڑنے کی اجازت نہیں دیتا۔ کوئی محبت کی شادی کرنا چاہتا ہے تو اسے ہم روایات میں قید کر کے محبت سے دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر کوئی زندگی کو کسی اور جگہ پر، کسی اور مقام پر لے کر جانا چاہتا ہے تو ہم اس کی ٹانگیں پکڑ کر اسے واپس اسی جگہ پر کھینچ کر لے آتے ہیں کہ نہیں، تم یہاں سے ہل نہیں سکتے۔ میرے سوال ہیں جن کے جواب میں ڈھونڈ رہا ہوں، اور مجھے جہاں تک لگتا ہے شاید آپ کے بھی یہی سوالات ہوں، تو مل کر ان کے جوابات ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ بھی ڈھونڈیے، میں بھی کوشش کر رہا ہوں، اور اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ مجھے اپنا دوست سمجھیے، راہگیر سمجھیے، ایک سوالی سمجھیے، یا کچھ بھی۔ ہمارے معاشرے میں نہ جانے کیوں سوال کرنے کی روایات کو ختم کیا جا چکا ہے۔ اجازت نہیں دی جاتی کہ آپ سوال کریں۔ آپ پر صرف ایک چیز لاگو ہے، اور وہ ہے جواب دینا۔ جواب دیتے دیتے کئی دفعہ آپ تھک جاتے ہیں، اور پھر آپ جذباتی ہونا شروع ہو جاتے ہیں، میرا خیال ہے۔ اور وہ جذباتی ہونا آپ کو ایکسٹریمسٹ بنا دیتا ہے۔ آپ کے اندر برداشت ختم اور غصہ شروع۔ پھر وہ غصہ آپ کے رگو پہ میں اس طرح پیوست ہو جاتا ہے کہ وہ آپ کے خون کے ساتھ آپ کے دماغ، آپ کے دل، آپ کے جسم میں دوڑنے لگتا ہے۔ میرے سوال ہیں جن کا جواب میں تلاش کر رہا ہوں۔ اگر آپ کے پاس ہے، اگر آپ کے پاس اس کا کوئی جواب ہو، مجھے اپنا ایک نیا دوست سمجھیے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔